बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे मौजूदा हुकूमत के 2 साल मुकम्मल होने पर अपोजिशन और हुकूमत के मौक़िफ़ की। तो चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी कहते हैं कि पाकिस्तान की आवाम एक पेज पर है, सिलेक्टेड इमरान खान को जाना होगा। तहरीक इंसाफ की हुकूमत के 2 साल मुकम्मल होने पर बिलावल ने कहा कि आज का दिन यौम स्याह है। कोरोना वायरस ना होता तो आज यौम स्याह सड़कों पर मनाते हैं। वफाकी वज़ीर मुराद सईद ने बिलावल भुट्टो ज़रदारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल में कहा है कि जिनकी सियासत का आगाज़ पर्ची से हुआ हो वो सियासत को क्या जाने। उन्होंने कहा कि चीनी चोरी और जाली अकाउंट्स की GIT में इनके अब्बू का जिक्र है। नून लीग के रहनुमा एहसन इकबाल कहते हैं कि सियासी क़यादत को नैबज़दा करके जेलों में डालने से मईशत मजबूत नहीं होती। आज बांग्लादेश, अफगानिस्तान, नेपाल और भूटान माशी तरक्की में पाकिस्तान से आगे निकल गए हैं। उन्होंने कहा कि 2018 के इंतखाबात में नून लीग की नशिस्तें चोरी की गई, कौम इस चोरी के नताइज भुगत रही है। बदकिस्मती से 25 जुलाई को जब तमाम राय आमा के सर्वेज के मुताबिक, तमाम तज्जियों के मुताबिक मुस्लिम लीग नून को 120 नशिस्तें हासिल करना थीं और PTI की 60 से 65 नशिस्तें थीं। ये वो बदतरीन चोरी है जिसके आज हम नताइज 2 साल बाद भुगत रहे हैं। जो हुकूमत कानून साजी कर रही है उसके तहत नैब में पहले 90 दिन के लिए लोगों को गायब किया जा सकता था, अब लोगों को 180 दिन के लिए मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम लगा के बगैर सबूत के गायब किया जा सकेगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने कहा है कि आज ही के दिन PTI कारकुनों ने इमरान खान की क़यादत में फरसूदा और करप्ट निज़ाम के खिलाफ जिद्दोजहद का आगाज़ किया था। मजीद कहा कि करप्ट निज़ाम के खिलाफ इमरान खान की क़यादत में जिद्दोजहद जारी रहेगी। 25 जुलाई 2018 को PTI कारकुनान और अवाम ने मिलकर एक फरसूदा, मराहत याफ्ता, इकरबा परवर और करप्ट निज़ाम को शिकस्त देकर इमरान खान की क़यादत में एक नई सोच की बुनियाद रखी। इस फरसूदा निज़ाम के खालिक मुल्की इदारों और मईशत को खोखला करके ज़ाती मफादात हासिल करते रहे, जिनके ख़िलाफ़ ये जदोजहद वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में जारी है और जारी रहेगी। नैब कानून में मुजव्वज़ा तरमीम के तहत हुकूमत ने चेयरमैन नैब, डिप्टी चेयरमैन और प्रोसिक्यूटर जनरल की मुद्दत मुलाजमत में तौसी की तजवीज़ पेश कर दी। मुसव्वदा अपोजिशन के सुपुर्द कर दिया, मुसव्वदा जियो न्यूज़ ने हासिल कर लिया। मौजूदा नैब कानून के तहत चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत 4 साल और डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल की मुद्दत मुलाजमत 3 साल और नाकाबिले तौसी है। अब हुकूमत ने तजवीज़ दी है कि मुद्दत मुलाजमत में तौसी न करने की पाबंदी को खत्म कर दिया जाए। हुकूमत ने नैब कवानीन में मुजव्वज़ा तरामीम का मुसव्वदा अपोजिशन के हवाले कर दिया है। इन मुजव्वज़ा तरामीम के तहत विफाकी और सूबाई टैक्स मामलात पर नैब कानून लागू नहीं होगा। टैक्स, लेवीज और महसूलात की तफ्तीश नैब के बजाय मुताल्लिका इदारे करेंगे और मुकदमात नैब के बजाय फौजदारी अदालत में चलेंगे। नैब कानून का इतलाक उस शख्स पर नहीं होगा जिसका किसी अवामी ओहदेदार से बराह रास्त या बिल वास्ता ताल्लुक न हो। अगर अवामी ओहदेदार के खिलाफ हुकूमती मंसूबे या स्कीम से माली फायदा उठाने का कोई सबूत नहीं तो महज कवायद और ज़वाबित की बेकायदगी होने पर नैब कानून लागू नहीं होगा। अवामी ओहदेदार की ज़ेरे किफालत या बेनामीदार ने फायदा उठाया तो नैब कानून लागू होगा। अगर अवामी ओहदेदार के असासे उसके ज़राए आमदन से मेल नहीं खाते तो जायदाद की असल कीमत का तयन डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर और FBR करेगा। अवामी ओहदेदार और उसके ज़ेरे किफालत अफराद के नाजायज फायदा उठाने से मुताल्लिक ठोस सबूत पर ही इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल तसव्वुर किया जाएगा। अवामी ओहदेदार की अच्छी नीयत से किए गए अमल पर नैब कानून लागू नहीं होगा। तुर्बत से हम खबर शामिल करें, जहां सिक्योरिटी फोर्सेस पर दहशतगर्दों ने फायरिंग की। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों से फायरिंग के तबादले में लांस नायक जावेद करीम शहीद और सिक्योरिटी फोर्सेस के 3 एहलकार जख्मी हो गए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके का मुहासरा कर लिया, दहशतगर्दों की तलाश की जा रही है। ISPR के मुताबिक फायरिंग का वाक़या तुर्बत से 35 किलोमीटर दूर पैदारक में पेश आया। नैब ने करप्शन मुकदमात के फैसलों में ताख़ीर की वजह आला अदलिया के हुक्म इम्तना और मुल्ज़िमान की मुतफर्रिक दरखास्तों को करार दे दिया। सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाए गए जवाब में
چیئرمین نیب نے کہا کہ کرپشن مقدمات پر 30 دن میں فیصلہ ممکن نہیں۔ انہوں نے کہا کہ مقدمات کا بوجھ اٹھانے کے لیے موجودہ احتساب عدالتیں ناکافی ہیں۔ عدالتیں ضمانت کے لیے سپریم کورٹ کے وضع کردہ اصولوں پر عمل نہیں کرتی۔ عدالتوں کی جانب سے سیاسی شخصیات کے لفظ کی غلط تشریح کی جاتی ہے۔ جواب میں انہوں نے کہا کہ مقدمات کا بوجھ بیرون ملک سے قانونی معاونت ملنے میں تاخیر بھی بروقت فیصلے نہ ہونے کی وجہ سے ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجوزہ 120 احتساب عدالتوں میں اپیل سننے کے لیے ریٹائرڈ ججز کی تعیناتی کی تجویز دی ہے۔ نیب قانون میں تبدیلی کے لیے حکومت اور اپوزیشن کی دوسری بیٹھک پیر کو ہوگی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ وہ دیکھیں گے کہ پیر کو کیا پیش رفت ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت نیک نیتی سے نیب قانون میں تبدیلی کے لیے تیار ہے۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اپوزیشن کو اعتماد میں لینے کے لیے کہا، اور ایک مشترکہ کمیٹی آپ کے علم میں ہوگا وہ مارز وجود میں آ چکی ہے۔ اس میں اپوزیشن کی تمام جماعتوں کی نمائندگی ہے، اور اس میں حکومت اور حکومت کی حلیف جماعتوں کی بھی نمائندگی ہے۔ 10 سال آپ کے پاس مکمل اکثریت بھی تھی اور اختیار بھی تھا۔ نیب کے قوانین کو اگر آپ کو درست نہیں لگتے تو ان میں آپ اصلاح کر سکتے تھے۔ اب آپ ہم سے توقع کر رہے ہیں، ہم حاضر ہیں، اور ہم نے ان کے سامنے ایک پرپوزل پیش کر دیا ہے۔ یہ 8 قوانین ہیں جو فیٹف سے متعلقہ ہیں، اور ایک قانون ہے جو نیب کا ہے۔ اسلام آباد میں بلاول بھٹو زرداری کی بلوچستان نیشنل پارٹی کے صدر اختر مینگل سے ملاقات ہوئی۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان یہ ملاقات زرداری ہاؤس میں ہوئی۔ بلاول بھٹو سے ملاقات کرنے والے BNP کے وفد میں آغا حسن اور میر حمل بھی شامل تھے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے ملاقات میں فرحت اللہ بابر، نیر بخاری اور مصطفیٰ نواز کھوکھر تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کہا ہے کہ حکومت نے مشکل ترین حالات کے باوجود 2 سال میں اپنے وعدوں پر عمل کیا۔ نئی ایجوکیشن پالیسی لائی گئی، 40 اسپتالوں کو مزید فعال بنایا گیا، 15,000 ہیلتھ کیئر پروفیشنلز بھرتی کیے گئے، میگا پروجیکٹس بھی جاری ہیں۔ سربراہ خواف لیگ چودھری شجاعت حسین کا کہنا ہے کہ حکومت فنکاروں سے محبت کرے، ان کے ساتھ فنکاری نہ کرے۔ انہوں نے یہ بات تھیٹر فنکاروں کے گروپ سے ملاقات میں کہی۔ پنجاب آرٹسٹ، پروڈیوسرز اور پنجاب تھیٹر ایسوسی ایشن کے وفد نے چودھری برادران سے ملاقات کی اور مشکلات سے آگاہ کیا، اور اس موقع پر چودھری پرویز الہی نے کہا کہ وہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کو فنکاروں کے مسائل سے آگاہ کریں گے۔ جم گروپ اور جیو کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے خلاف ملک کے مختلف شہروں میں احتجاج کا سلسلہ جاری رہا۔ سابق صدر سپریم کورٹ بار یاسین آزاد نے کہا کہ سپریم کورٹ میں جب بھی کیس لگے گا، بار کے تمام اراکین میر شکیل الرحمان سے اظہار یکجہتی کے لیے موجود ہوں گے۔ کراچی میں جنگ بلڈنگ کے باہر احتجاجی کیمپ میں صحافیوں کے ساتھ سابق صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن یاسین آزاد نے بھی شرکت کی۔ یاسین آزاد نے وزیر اعظم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان معاشی طور پر بدحال ہو رہا ہے، اس پر توجہ دیں، باعزت شہریوں کو گرفتار کر کے تنگ نہ کریں۔ انہوں نے اعلان کیا کہ سپریم کورٹ میں جب بھی میر شکیل الرحمان کا کیس لگے گا، سپریم کورٹ بار کے تمام 23 ارکان ان سے اظہار یکجہتی کے لیے موجود ہوں گے۔ پاکستان بار کونسل کے پورے پاکستان سے 23 الیکٹڈ ممبر، جب یہ معاملہ آئندہ کورٹ میں اگر سپریم کورٹ میں جاتا ہے تو 23 کے 23 ممبر اسلام آباد میں آپ کے اس قائد کے ساتھ کھڑے ہوں گے، کیونکہ میر شکیل الرحمان وہ شخصیت ہیں جنہوں نے اس سوسائٹی میں پاکستان کے 22 لوگوں کی خدمت کی ہے، ان کے لیے حق کی آواز کو بلند کیا ہے۔ احتجاج میں رہنما مسلم لیگ نون اقبال خاکسار، قومی اخبار یونین کے جنرل سیکرٹری عرفان ساغر، جنرل سیکرٹری اپنک شکیل یامین کانگا، دی نیوز امپلائیز یونین CBA کے جنرل سیکرٹری دارا ظفر اور جاوید پریس یونین کے جنرل سیکرٹری رانا یوسف نے بھی شرکت کی۔ رہنماؤں نے میر شکیل الرحمان کی رہائی تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان کیا۔ لاہور میں ڈیوس روڈ پر احتجاجی کیمپ جاری رہا۔ سینئر صحافی سعدیہ صلاح الدین، اسحاق شاکر، شہاب انصاری اور دیگر صحافیوں نے شرکت کی۔ شرکا کا کہنا تھا کہ میر شکیل الرحمان جمہوریت کا حسن ہے، حکمران انہیں گرفتار کر کے جمہوری روایات کو پامال کر رہے ہیں۔ پشاور میں احتجاج جنگ گروپ کے دفاتر کے سامنے کیا گیا۔ مظاہرین نے میر شکیل کی رہائی کے حق میں نعرے بازی کی۔ مظاہرین نے میر شکیل الرحمان کی فوری رہائی کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ میر شکیل الرحمان کی رہائی تک احتجاج جاری رہے گا۔ کوئٹہ میں مظاہرہ جنگ بلڈنگ کے باہر کیا گیا۔ مظاہرے میں جنگ امپلائیز یونین کوئٹہ حماد اللہ صحاباد نے شرکت کی۔
इस मौके पर शुरका का कहना था कि इदारे के कारकुनान मीर शकील रहमान के साथ खड़े हैं। जंग में मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ जनरल सेक्रेटरी मुस्लिम लीग नून प्रोफेसर आसिफ ढीडी की क़यादत में जिले सेक्रेटरीट मुस्लिम लीग नून के बाहर एहतजाज किया गया। प्रोफेसर आसिफ ढीडी ने कहा कि अदालत आलिया मीर शकील की गिरफ्तारी का खुद नोटिस ले और मीर शकील रहमान की फौरी रिहाई को यकीनी बनाए। भावलपुर में अलामती भूख हड़ताल और एहतजाज का सिलसिला जारी है। सीनियर सहाफ़ी अमीन अब्बासी, राशिद हाशमी, अमीन बासित, अमजद ऐवान, आसिफ कबीर, हामिद गुलजार, सैयद अदनान अली, जवाद बलोच, सैयद मजीद हाशमी, वसीम कुरैशी और दीगर सहाफ़ी शरीक हुए। शुरका ने कहा कि मीर शकील रहमान की आज़ादी तक एहतजाज का सिलसिला जारी रहेगा। नवाब शाह में मोहनी बाजार में एहतजाज हुआ। सीनियर सहाफ़ी अनवर शेख ने मीर शकील रहमान की फौरी रिहाई का मुतालबा किया। पाकिस्तान बार, सूबाई बार और इस्लामाबाद बार की सब कमेटी का सुप्रीम कोर्ट में इजलास हुआ। इजलास में मीर शकील रहमान की गैर कानूनी हिरासत के खिलाफ करारदाद मंजूर कर ली गई। एलामिया के मुताबिक अहम इजलास की सदारत मेंबर पाकिस्तान बार अख्तर हुसैन एडवोकेट ने की। मुत्तफ़िका करारदाद में कहा गया है कि मीर शकील रहमान को 30 साल पुराने सिविल मामले में हिरासत में रखा गया है। उन्हें इंतकामी कार्रवाई और रियासती जबर का निशाना बनाया जा रहा है। करारदाद में यह भी कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद चेयरमैन नैब खुद मुस्तफ़ी हो जाएं। दीगर खबरों में आपको बताएं, तहरीक इंसाफ की एहतसाब कमेटी ने उज़्मा कारदार की अपील पर फैसला सुना दिया है। उज़्मा कारदार की बुनियादी पार्टी रुकनियत खत्म कर दी गई। एहतसाब कमेटी ने उज़्मा कारदार को असम्बली रुकनियत से फौरी इस्तीफे का हुक्म दिया है। फैसले में कहा गया है कि उज़्मा कारदार ने पार्टी आइन की संगीन खिलाफ वर्जी की है। उज़्मा कारदार ने सीनियर पार्टी रहनुमाओं की खिलाफ गुफ्तगू की। मुआविन खुसूसी बराए ओवरसीज़ पाकिस्तानी जुल्फी बुखारी का कहना है कि कोरोना की वबा के बाद मुत्तहिदा अरब अमारात में पाकिस्तानी मुलाजिमीन को फौकियत दी जाएगी। पाकिस्तानी मुलाजिमीन के हकूक़ का मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। जुल्फी बुखारी ने दुबई में पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी से मुलाकात की।